बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो क्या हाल है आपके? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैंने हर वीडियो के अंदर हर अलग अलग टॉपिक के बारे में बात की है। कभी कोई साइंसी टॉपिक है, तो कभी कोई दुनियावी टॉपिक है, तो कभी ना कोई टेक्नोलॉजी वाला टॉपिक है, तो कभी मैंने किसी ऐसे मुद्दे पर बात की है जो बहुत ज़्यादा मसालेदार है और आप लोगों को वो बहुत ज़्यादा पसंद भी आया। क्राइसिस वाली वीडियो और एक्सपोजिंग वाली वीडियो, इस टाइप की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आई और मैं इस चीज़ का आपको शुक्र अदा करता हूँ कि आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है। लेकिन आज दोस्तों मैं आपको ऐसी स्टोरी बताने वाला हूँ कि आज है जो हमारी वीडियो है वो आज है इस्लामिक। तो आज की वीडियो का उन्वान है कौम याद। जी हाँ दोस्तों, कौम याद। मैं चाहता हूँ कि इन टेक्नोलॉजी, नए मुद्दे, मसालेदार चीज़ें के अलावा छोड़कर मैं एक ऐसी वीडियो बनाऊँ जिससे हमारे मुसलमान भाइयों को भी फ़ायदा हो सके और उन्हें मैं बता सकूँ कि कौम याद ऐसी कौन सी कौम थी कि उनके ऊपर अल्लाह ताला ने इतनी ज़्यादा बेशुमार नेमतें भी अता की, लेकिन उन्होंने उनके पास गरूर बहुत था, उनके पास गरूर बहुत ज़्यादा था और वो लोग अपने आप को खुदाई समझने लगे थे। तो मैं भी आज आपको बताने वाला कि कौम याद की असल हकीकत क्या थी। दोस्तों, असल में बात कुछ ऐसी है ना, अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम की तमाम कौमों पर जो यानी आप सल्लल्लाहु को तो तमाम जहानों के लिए भेजा था ना, तो दोनों जहान के लिए उन्हें एक रहमत बनाकर भेजा था। लेकिन जो हमारे अंबिया अलैहिस्सलाम थे उन्हें किसी खास कौम, किसी खास जगह के लिए भेजा गया था। तो जो कौम आद थी उसके ऊपर उस पर भी अल्लाह तबारक व तआला ने एक अंबिया तो भेजना था ताकि वो उनकी रहनुमाई कर सके, उन्हें बता सके कि सच्चाई क्या है, हकीकत क्या है। दोस्तों, कौम नूह के बाद जो जहाँ पे नूह अलैहिस्सलाम को भेजा गया था, उसके बाद कौम आद एक ऐसी कौम थी जो बुतों को पूजा करती थी। बहुत सारे बुत थे और वो उन्हें अपना माबूद बना के रखती थी, उन्हें उनकी इबादत करते थे और उन्हीं को पूजते थे। तो लेकिन और कौम आद बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। कौम आद की जो आप इतने 13 ख़ानदान थे कौम आद के, और यमन से लेकर एक और बड़ी जगह है वहाँ तक इनकी बस्तियाँ वसी थी। ग्रीनरी हर जगह, फल, सब्ज़ो शादाब, फूल और क्या कहते हैं बल खाती हुई हमारी इनके पास नहरें थी, शफाफ पानी, और उन्हें इतना यानी इतनी ज़्यादा नेमतों से नवाजा गया था आप सोच भी नहीं सकते। कौम आद को इतना ज़्यादा नवाजा गया, लेकिन फिर भी ये लोग बुतों की पूजा करते थे। फिर आप अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे इन्हीं के कबीले में से यहीं में से निकाल कर एक अंबिया को भेजा ताकि इसको बता सके, इनको पता चल सके कि यार असल में है क्या, हकीकत क्या है, ये तमाम की तमाम बुतों को पूजा करनी है या हमें ये सिर्फ एक अल्लाह की बात करनी है। तो फिर अब भेजा गया था हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को। जी हाँ दोस्तों, और जैसा आपको पता है बहुत सारे और भी नबी थे, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, उन्हें भी ख़ास कौम के लिए भेजा गया था। ईसा अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम, बहुत सारे अंबिया थे, इन्हें भेजा गया था। तो उसके बाद ही अब हूद अलैहिस्सलाम भेजे गए थे कौम आद की तरफ। दोस्तों, आपको मैं जितना कहूँ ना, बहुत ज़्यादा ताकतवर थे। नूह अलैहिस्सलाम की चौथी औलाद थे। चौथी औलाद के बेटे का नाम था आद। जी हाँ दोस्तों, आद, और उसके जितने बच्चे, जितने भी अल्लाह ताला ने उसको औलाद अता की और तमाम के तमाम ख़ानदान को उस तरह उसका नाम पड़ गया कौम आद। दोस्तों, आद का जो बेटा था शद्दाद, उसका नाम था शद्दाद, वो बहुत गरूर करता था अपनी ताकत पर, बहुत ज़्यादा। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा कि इन्हें बताओ, तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इन्हें बताया भी कि कौम आद के लोगों, ए मेरे भाइयों, प्लीज़ मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला की तरफ आओ, हकीकत वाले रब की तरफ आओ, हक वाले रब की तरफ आओ, एक रब की इबादत करो। लेकिन कौम आद ने कहा कि ये तो अहमक है, इसे मुँह ना लगाया करो, ये तो है ही फजूल, ना अपने आप को अंबिया पर आता है। और क्योंकि जब वो लोग नहीं मानते थे तो हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह के अज़ाब से डराते थे, लेकिन वो कहते थे हाँ फिर अज़ाब लाओ ना, इतने हो तो अपने रब से गुजारिश करो ना, अज़ाब ले, फिर हम मान जाएंगे, ऐसा कुछ होगा कि नहीं। हूद अलैहिस्सलाम ने साथ ही जो दुआ नहीं की कि इन पर अज़ाब नासिल हो जाए, हूद अलैहिस्सलाम ने और मेहनत की, किसी न किसी तरह हूद अलैहिस्सलाम मेहनत करते रहे, उन्हें बताते रहे, लेकिन उनमें से एक भी उस चीज़ को मानने के लिए तैयार ही नहीं था। बहरहाल जब शद्दाद को पता चला था कि ये जन्नत के बारे में कि जिसके नेक अमाल ज़्यादा होंगे उसे जन्नत में भेज दिया जाएगा, उसे जन्नत ग्रांट कर दी जाएगी, तो कहते हैं कि मैं ज़मीन पर इस तरह की जन्नत बना के दिखाऊंगा। अस्तगफिरुल्लाह,
وہ جو جنت ہے وہ کیا خوبصورت ہے، وہ یہ کیا بنا سکتا تھا، لیکن پھر بھی اس نے جنت جیسے تو خوبصورت بنا نہیں سکتا تھا، لیکن پھر بھی اس نے کوشش کی اور اس نے اپنی ہی ایک جنت بنا دی اور محلات بنا دیے، محلات بنا دیے جو بالکل بھی جنت کے کمپیئر میں نہیں تھے، اور جنت تو بہت بہت خوبصورت ہے بہت. اور انشاءاللہ میں بھی چاہتا ہوں آپ جتنے بھی مسلمان بھائی ہیں جو بھی ہیں انہیں پلیز اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں جانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہم اپنے اتنے ہم گناہ گار انسان ہیں، آپ سب کو پتہ ہے، ہم چھوٹی سی بات ہے گناہ کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ گناہ معاف کرنے والا ہے، اور انشاءاللہ سب سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جنت میں بھیجے. بہرحال اپنی بات کی طرف آتے ہیں. شداد نے ایک جنت بنا دی، لیکن جیسے ہی وہ اس کے اندر جانے لگا تو وہ اب نیچے زمین میں دھس گیا کیونکہ اللہ تعالیٰ کا عذاب تھا. لیکن ہود علیہ السلام نے، جب وہ دوسری سائڈ والی آپ کو بات بتا رہا ہوں، ہود علیہ السلام نے جب ان کو کہا کہ پلیز گزارش کرتا ہوں حقیقت والے رب کی طرف آؤ، ایک اللہ کی طرف آؤ، ایک اللہ کی طرف آؤ، وہ نہیں مانے. پھر ہود علیہ السلام نے کہا کہ ان کی یہ جو سبز علاقے ہیں یہ سارے ہو جائے، اس طرح کا مطلب سمجھ آ گیا آپ کو. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے جو بل کھاتی ندیاں تھیں وہ چشمے روک دیے، پانی روک دیا، اور بڑے سرسبز و شاداب کھیت تھے اور بالکل ہر طرف گرینری تھی، وہ بنجر زمین میں بدل گئی، وہ صحرا میں بدل گئے. لوگ بھوک کے مارے مر رہے تھے، لوگ گرمی کے مارے مر رہے تھے. پھر اس کے بعد قوم عاد کے 70 یا 80 لوگ مکہ مکرمہ گئے تاکہ وہ اپنے رب سے دعا کرے کہ یا اللہ بارش ہو جائے، بارش. تو وہ ان کے ایک لیڈر تھے جنہوں نے دعا کرواتے تھے. پھر اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف سے ایک آواز آتی ہے، 3 بادل تھے، ایک سیاہ تھا، ایک سرخ تھا اور ایک سفید تھا. تو جو ان کا لیڈر تھا انہوں نے کہا کہ یار سیاہ صحیح ہوگا کیونکہ وہ بالکل اچھی طرح سے پانی برسا سکتا ہے. آپ کو بھی پتہ ہے کہ کوئی سیاہ بادل آتا ہے تو پانی زیادہ برستا ہے، تو اس نے سیاہ والے کو چوز کیا. پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ آپ نے بربادی کو چنا ہے. تو چنانچہ وہ جو سیاہ کلاؤڈ تھا، یہ بلیک کلاؤڈ تھا، وہ قوم عاد کی طرف گیا اور اس نے تباہی مچا دی. اس طرح قوم عاد کے اوپر عذاب آ گیا. دوستو اگر مجھ سے کوئی غلط بات ہوئی ہے، کچھ مس انفارمیشن آپ کو بتایا میں نے، کچھ مجھ سے غلطی ہوگی تو مجھے پلیز معاف کر دیجیے گا. آپ سب کو پتہ ہے انسانوں سے غلطی ہوتی ہے، اور اگر مجھ سے بھی کوئی غلطی ہے تو مجھے معاف کر دیجیے گا. اور مجھے پلیز ضرور بتائیں کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے، کمنٹ سیکشن کے اندر بتایا کریں کہ آپ سے کوئی غلطی ہوگی ہے. تو میں آپ سے بس معافی چاہتا ہوں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوگی ہے. دوستو یہ تھی قوم عاد کی کہانی، اور میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو ایک رب ماننے سے انکار کیا اور اس طرح ان پر عذاب آ گیا. ویڈیو اچھی لگی تو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا کبھی نہ بھولیں گا. دوستو مجھے پکا یقین ہے کہ آپ کو کوئی اسلامک ویڈیو چاہیے تھی اور میں نے آپ کو یہ اسلامک ویڈیو پہنچا دی ہے. میرا موٹو اچھی نالج، اچھا کنٹینٹ، اچھی ویڈیو. اللہ حافظ.